आदाब अर्ज़ और तस्लीमात। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इंकशाफ और मैं आपसे बात कर रहा हूं प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाज़ुक। मुड पॉलिसी, आपने अक्सर सुना होगा ये जुमला, मेरी ये पॉलिसी है, उसकी वो पॉलिसी है। पॉलिसी उर्फ़ आम में वो अमल है जो कामयाब होने पर मेरा होता है और नाकाम होने पर दूसरे का हो जाता है। यानी पॉलिसी वो कामयाबी है जो मीठी मीठी हड़प, और नाकामी पॉलिसी का वो जायका है जिसे कड़वा कड़वा थू कहते हैं। मौखर जिक्र, अंजाम, खुलूस और लगन के बगैर चलने और बेअमली का नतीजा होता है। लेकिन कभी कभी अवाम का भी यही हाल होता है। पॉलिसी का मतलब उर्दू में हिकमत अमली की इस्तिलाह से वज़ा किया जाता है। हमारे यहाँ तो हिकमत यूनानी तरीका इलाज के हाथों में ये रगमाल है। बाकी सारा आलम बस हिकमत से काम लेने का सोचता रहता है। इसमें क्या हिकमत है, कोई हकीम व दाना ही बता सकता है। और ऐसे मुल्क में दाना कहाँ मिलेगा जब हर कोई दाने दाने को तरसता है। जैसे नौजवानों में क्रिकेट खेलने का जुनून है, बिल्कुल वैसे ही बड़ों में पॉलिसी खेलने का रुझान तरक्की पजीर है, इसलिए कि हमारा मुल्क भी तरक्की पजीर है। पॉलिसी बनाने वाले हिकमत अमली पर नजर रखने से आरी हैं। उनने आरी फेर कर हिकमत को अमली से जुदा कर दिया है। अमल तो पहले ही नहीं, अमली भी इमली की तरह खट्टी खट्टी है। हिकमत अमली का चूरन किस हकीम से मिलेगा? वो हकीम कब पैदा होगा? जब सबके दांत खट्टे हो जाएंगे। ये भी सच है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। पॉलिसियों के पेश नज़र ये फलसफा भी हो सकता है, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अब जबकि रहनुमाए कौम ने जो हमारी ज़िंदगी को बना दिया है, इसके मुशाहदा से, ज़ाती तजर्बा से आप पर खुल गया होगा ज़िंदगी जहन्नम बनी है या जन्नत। पॉलिसी बनाने का तरीका एक तरह से देग तैयार करने जैसा है। मुंह में पानी मत लाएं, ये हलीम की देग है जो ज़रा देर से तैयार होगी। हलीम पकाने और खाने के लिए इल्म बहुत लाजमी अंसर है। हलीम पकाने के लिए जो मिले देग में डालते जाओ, बेऐन ही पॉलिसी बनाने के लिए जो तसव्वुर खाम मिले नुक्ता दर नुक्ता इकट्ठे लिखते जाओ। पॉलिसी की तैयारी के लिए ख़ास इजलास बुलाए जाते हैं, जिन्हें इजलास का मुनक्किद करना कहा जाता है। क्योंकि पॉलिसी बनाने के लिए आग नहीं जलाई जाती बल्कि लगाई जाती है। इसका खातर खा नतीजा बरामद होता है। मेज़ें लगाकर खाने खाए जाते हैं, वफ्त बुलाए जाते हैं, फिर ऐन हलीम के तरीका के मुताबिक कुछ न कुछ डालकर कफगीर हलाते रहते हैं। बिलाखिर पॉलिसी बनाने वाले अपने मकसद में कामयाब हो जाते हैं। कुछ न कुछ बन जाता है, जिसे अहले दानिश पॉलिसी या हिकमत अमली कहते हैं। इस काम के लिए जिस तरह बहुत यत्न करने पड़ते हैं, वैसे फ़ायदे भी बहुत हैं। ये फ़वाइद पॉलिसी बनाने से लेकर पॉलिसी की फितरी अंजाम तक बस बनाने वालों से मंसूब रहते हैं। किसी ने सच कहा, वो पॉलिसी ही क्या जिसने बनाने वालों को पाला न पोसा। अजलास में शामिल होने वालों के लिए आने जाने का खर्च, होटल के अखराजात, अज़ाज़िया नकद रकम या चेक की शक्ल में मिलना फ़वाइद की तरफ इशारा करता है। इतनी मेहनत शाका के बाद बाकायदा पॉलिसी के ऐलान का मरहला आ जाता है। इसके इफ्तिताह के लिए रस्मी कार्रवाई बहुत ज़रूरी है, वरना पॉलिसी बासी भी हो सकती है। नाकाम अक़वाम ऐसा कभी नहीं होने देती। पॉलिसी ऐलान करते हुए इन अल्फाज का चुनाव
کیا جاتا ہے۔ ملک میں پہلی بار کسی بھی حکومت نے اس مسئلے کی طرف توجہ دی ہے۔ ہم نے ایسی مدبرانہ پالیسی ترتیب دی ہے جس کے خد و خال وقت کے ساتھ ساتھ معاشرے پر عیاں ہوں گے۔ پالیسی تیار کرنے والوں کے نام اعزاز و القاب کے ساتھ بتائے جاتے ہیں، بلکہ اقوام عالم کو ببانگ دہل سنائے جاتے ہیں۔ گو پالیسی کیا بنی، امن عالم کا چارٹر بنا دیا گیا۔ زیادہ وہ عرصہ نہیں گزرتا، اس پالیسی پر ایک اور پالیسی آ جاتی ہے۔ نئے مدبرین پرانی شراب نئے پیالے میں ڈال کر ذاتی فوائد کے چسکے لے رہے ہوتے ہیں، یعنی قوم کا مال گھونٹ گھونٹ پی کر کمزور حافظے والے لوگ پھر خوش ہو جاتے ہیں۔ نئی نسل کو ویسے ہی سابقہ پالیسی کا علم نہیں ہوتا۔ تازہ پالیسی بنانے والوں کا پرانی پالیسی پر تبصرہ پرانا ہی ہوتا ہے۔ لارڈ میکالے کی تعلیمی پالیسی کا یہ سب کچھ کیا دھرا ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے، لارڈ میکالے نے کیا پالیسی بنائی تھی کوئی کچھ نہیں جانتا۔ ہر پالیسی بنانے والا اس عذر کا سہارا لے کر اپنا دفاع ضرور کرتا ہے۔ کہتے ہیں لارڈ میکالے نے اپنے گورے پن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک گوری گوری تعلیمی پالیسی بنائی تھی، جس کے تعاقب میں ہم آج تک ہیں۔ گوری پالیسی ہمیں اچھی نہیں لگتی، پر ہے بڑے کام کی چیز، جو اب تک ہمارے ذہنوں اور کتابوں میں موجود ہے۔ لارڈ میکالے نے ایسے تعلیم یافتہ لوگ پیدا کرنے پر زور دیا جو دیکھنے میں، رہنے سہنے میں جدید ہوں، ذہنی طور پر غلام ہوں انگریزوں کے۔ یہ اس قوم کی سوچ ہے جو آزاد ہے۔ آزاد قوم کے ان پالیسی سازوں، تجزیہ نگاروں اور مبصروں سے سوال ہے، تعلیمی پالیسی آپ خود بناتے ہیں، لارڈ میکالے اس میں آ کر اپنے حصہ کیسے ڈال جاتا ہے؟ بہت شرارتی ہے۔ مرنے کے بعد بھی پاکستان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ بنگلہ دیش اور بھارت کو نہیں پوچھتا، وہ بھی تو انگریزی راج سے آزاد ہوئے ہیں۔ اب تک ان گنت پالیسیاں بن چکی ہیں۔ اب نئے ٹیکسٹ بک بورڈز بنائے ہیں، کیا یہ بھی لارڈ میکالے کا کیا دھرا ہے؟ دراصل حکمت عملی وہی ہے جس میں گرم مسالہ ہو، حلیم ہو اور ماٹو ہو، کھاؤ پیو، مال بناؤ، موج اڑاؤ۔ ہر پالیسی کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے جو بیان کردہ نصب العین کے مطابق ہونا چاہیے۔ ہر پالیسی اس لیے بنائی جاتی ہے تاکہ اگلی پالیسی بنانے کے لیے راہ ہموار کر لی جائے۔ عید قربان قریب تھی، ہم پر ایک نئی پالیسی کا انکشاف ہوا جسے سیاسی رانا نے مڈ پالیسی کا نام دیا ہے۔ رانا صاحب فرماتے ہیں، یہ پالیسی بہت ہی بڈھی یعنی بوڑھی پالیسی ہے۔ آپ اسے قدیم پالیسی کہہ سکتے ہیں، احتیاط سے کام لیجیے گا، اسے پرانی کہہ کر ہتک نہیں کرنی۔ گو پالیسی بڈھی ہے پر ہے مڈھی، اس کی اصلیت اسے بوڑھا نہیں ہونے دیتی۔ مڈھی دراصل درخت کے نچلے حصے کو موٹے اور سخت تنے کو کہتے ہیں، جو آدھا زمین کے اوپر اور باقی زمین کے نیچے ہوتا ہے۔ اوپر والے حصے سے شاخیں خوبصورت پتوں سے مزین ہوتی ہیں اور زیر زمین حصے کے ساتھ جڑی۔ مڈھی ایسی لکڑی کو بھی کہتے ہیں جو قصاب گوشت کے پارچے بنانے کے لیے چھری یا بگدے کے دھار کو متاثر ہونے سے بچانے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ وہ گوشت کو بوٹیوں یا قیمے کی شکل دیتا ہے۔ یہ سب اس مڈھی کی اوپر سے ہی سر انجام پاتا ہے۔ مڈھی کو اس سارے عمل کے دوران کس کیفیت سے گزرنا پڑتا ہے، رب جانتا ہے یا مڈھی جانتی ہے۔ چھری یا بگدا تو رحم نہیں کھاتے، گوشت کا قیمہ کر دیتے ہیں یا بوٹی بوٹی کر دیتے ہیں۔ عید قربان سے پہلے ان مڈھیوں کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے، بہت مہنگی کر دی جاتی ہے۔ مڈھی کی قیمت لکڑی کی قسم کے ساتھ جڑی ہوتی ہے۔ کیکر کی لکڑی کی مڈھی اچھی متصور ہوتی ہے اور زیادہ مہنگی بھی۔ ہمارے پالیسی ساز لارڈ میکالے کے پیروکار ایسی مڈھی سے کام لیتے ہیں جو ہر سال بنانی پڑے یا خریدنی پڑے، اس لیے ان کی پالیسی مڈھی پالیسی کہلاتی ہے۔ مڈھی اور پالیسی کا تعلق بوٹی بوٹی کرنے اور قیمہ بنانے سے بھی ہے۔ یہ کام بڑے تسلسل کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کوفتے اور کباب پالیسی جو کہ ایک خفیہ پالیسی ہے مگر پالیسی سازوں کے چہرے مہرے سے ظاہر ہو جاتی ہے۔ حاضر دماغ ہر سال
नई पॉलिसी बना लेकर हाजिर होते हैं। अब हम एक दूसरी किस्म की पॉलिसी की तरफ चलते हैं। इसका नाम इल्तवा पॉलिसी है। कुछ लोग इसे सुर्ख फीता पॉलिसी भी कहते हैं। जो भी मंसूबे बनाए जाते हैं उनकी नहायत अरकरेजी से मंसूबाबंदी की जाती है, जिसमें काम को लंबा करने, इल्तवा में डालने की शिक्कें ज़्यादा शामिल करने का खुसूसी इल्तिज़ाम किया जाता है। इल्तवा का मकसद पॉलिसी की ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने के लिए हर मौका से फ़ायदा उठाना ज़रूरी है। इसकी वजह ये होती है अगली पॉलिसी की तरह की आएगी, कितनी मुफीद होगी जानना मुश्किल होगा। इसलिए कहते हैं ई आलम दोबारा नीस, जिसका मतलब है हर पॉलिसी फिर ना आएगी, जो कमाना है कमा लो, क़यामत आने वाली है। इस पॉलिसी से वही फ़ायदा उठा सकता है जो दिलो जान से समझते हों। इल्तवाए मामला से मामला बेहतर हो जाता है। एक हमारी प्यारी सी बजट पॉलिसी है। ये अपनी खूबियों के सबब और नामों से भी याद की जाती है। मसलन हेर फेर पॉलिसी, अदाद व शुमार पॉलिसी, झूठी उम्मीदों की पॉलिसी। तमाम पॉलिसियों के मुवाज़ने से मालूम होता है इस पॉलिसी की तारीख सबसे कदीम है और ये हमेशा नई बोतल में पुरानी शराब के मस्ताक ही होती है। बजट पॉलिसी में ये खूबियाँ बजट तकरीर में ही बयान कर दी जाती हैं। मसलन ये टैक्स फ्री है, आम आदमी पर कोई बोझ नहीं पड़ेगा, निचले और दरमियानी तबके का ख़ास तौर पर ख्याल रखा गया है, आने वाले दिन खुशहाली के दिन हैं, 100 बातों की एक बात। ये झूठी उम्मीदों की पॉलिसी कभी इल्तवा का शिकार नहीं होती। बस यही बात सच्ची है मेरे हरजाई की। मैं उम्मीद करता हूँ आप अच्छी तरह समझ गए होंगे पॉलिसी क्या होती है। बाकी किस्म की पॉलिसियाँ फिर कभी गोश गुजार करेंगे। फ़िलहाल ये काबिल तकलीद पॉलिसियों से मुस्तफ़ीद हों, दूसरों को भी करें ताकि मुल्क व कौम का नाम रोशन हो। क्योंकि जिस रियासत को क़यामत तक कायम रहना हो उसकी पॉलिसियाँ भी क़यामत तक रहेंगी। घबराने की ज़रूरत नहीं। जब तक है ये दुनिया बाकी देखेंगे पॉलिसी साज तुझे। सब कुछ चाहे लुट जाए, आना नहीं है बाज तुझे।